दीनी और दुनियावी मालूमात के लिए इस चैनल मोहम्मद उसामा शाह अलवी को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका है और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि मर्द एक शादी करें अगर उनके पास ज़्यादा पैसा है, रखने की जगह है और वो अदल कर सकते हैं तो 2 करें, 3 करें, 4 करें। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी हुक्म दिया, प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें हुक्म दिया। लेकिन आज की जो हमारी शादियां हैं, जो तरीक़ा हम उनके ऊपर राइज करते हैं और जिस तरीक़े के ऊपर हम अपनी शादियां कर रहे हैं, क्या ये वही तरीक़ा है जो प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें 1400 साल पहले बतला कर सिखला कर गए? क्या मेहंदी, मंगनी, उबटन, उसके बाद फिर बारात के ऊपर वावेला, फिर उसके बाद वलीमे के ऊपर वावेला, क्या ये सारा दीन इस्लाम से साबित भी है या ये हम अपने पास से कर रहे हैं? आज मैं आप हज़रात के सामने एक ख़ास तस्वीर के ऊपर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। आप मेरे ये बाईं तरफ एक तस्वीर देखेंगे। इस तस्वीर के अंदर 3 चीज़ें हैं, जिसमें से एक चीज़ जो सबसे खूबसूरत है और 2 चीज़ें ऐसी हैं जो गुनाह का सबब बनी हैं। आप ज़रा गौर से इस तस्वीर को देखें। पहली चीज़ जो इस तस्वीर की सबसे खूबसूरत चीज़ है वो ये है कि ये हमारी जो बेटी है, बहन है, ये प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक ये शादी के रिश्ते में, शादी के बंधन में बन चुकी है। ये इस तस्वीर की सबसे ज़्यादा खूबसूरती वाली बात है। लेकिन साथ ही साथ इस तस्वीर के अंदर 2 ऐसी चीज़ें मौजूद हैं जो बाइसे सवाब नहीं हैं, बाइसे गुनाह ज़रूर हैं। वो क्या है कि इस बिटिया के ऊपर सर पे जो कुरान मजीद रखा हुआ है, एक चीज़ वो, और दूसरी चीज़ आप अगर देखेंगे कि उसी कुरान मजीद के साए में एक तो हमारी ये बहन बेपर्दा, दूसरा आप अगर इनके पेट के ऊपर नज़र डालेंगे तो आपको उससे भी कपड़ा हटा हुआ नज़र आएगा। आज हम इसी के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। देखें मेरे भाइयों, याद रखें, कुरान पाक के साए के अंदर आप अपनी बेटी को अगर विदा कर रहे हैं तो इसके लिए हमें सबूत चाहिए कुरान पाक से, हदीस मुबारका से। अल्लाह ताला के प्यारे नबी के प्यारे दौर मुबारक के अंदर कितनी सहाबियात की शादियां हुई, किसी एक जगह से भी हमें साबित नहीं होता कि उन सहाबियात के सर मुबारक के ऊपर कुरान पाक रखा गया हो और उनको कुरान पाक के साए के अंदर विदा किया गया हो। कहीं से साबित नहीं होता। चलें, ये चीज़ तो साबित नहीं, किसी का कौल भी साबित नहीं कि इस तरह करना चाहिए। अब अगर तो एक आदमी इसको दीन समझ के कर रहा है तो वो बिदअत का इर्तिकाब कर रहा है। क्यों? क्योंकि आप एक चीज़ को ऐसा दीन समझ के कर रहे हैं जिसका ना प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, ना कभी उन्होंने किया, ना सहाबा इकराम से वो अमल साबित है। आप उस चीज़ के मुर्तकिब पाए जा रहे हैं। और दूसरा है रस्म। अगर आप इसको रस्मन कर रहे हैं तो फिर रस्मन भी जो चीज़ बारहा होगी वो भी सही नहीं होगी, गुनाह के अंदर आएगी, क्योंकि रस्मन भी आप कुरान पाक के साथ ये चीज़ कर रहे हैं। लड़की को कुरान पाक के साए के अंदर अलविदा कहना ये कोई बड़ी बात नहीं है, बल्कि लड़की को कुरान पाक की तालीमात के ऊपर अलविदा कहना, कुरान पाक उसके सर के ऊपर नहीं बल्कि उसकी तालीमात अहमियत रखती हैं कि अगर उसके सीने के अंदर, उसके दिल में कुरान पाक की तालीमात होंगी तो फिर वो अपनी आने वाली ज़िंदगी उस खूबसूरती से निभाएगी जिसका प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया। और अगर उस लड़की को कुरान पाक की, अहादीस मुबारका की तालीमात का इल्म ही नहीं होगा, उसको पता ही नहीं होगा कि अज़दवाजी ज़िंदगी कैसे गुजारी जाती है, शादी के बाद शोहर के क्या हकूक़ हैं, बच्चों के क्या हकूक़ हैं, तो फिर घर के अंदर फिसादात और लड़ाई झगड़े होंगे। अब आप इस तस्वीर के अंदर गौर करेंगे कि ऊपर कुरान पाक का साया है और नीचे जो चीज़ पर्दा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, जिसका कुरान पाक ने हुक्म दिया है, उन्होंने उसी को बेपर्दा कर दिया। आज अब आप अपने सारे न्यूज़ चैनल के ऊपर या हर किसी को एक बात कहते हुए सुनेंगे
کہ تفرقے بازی میں نہ پڑو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ہم ان سے سوال کرتے ہیں کہ آپ جو ہمیں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ تفرقے بازی میں نہ پڑو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ہمیں بتلایا جائے کہ وہ رسی ہے کہاں پہ، کیا وہ رسی کون سے ملک کے اندر لٹک رہی ہے، تاکہ ہم وہاں جائیں اور وہاں جا کے اس رسی کو مضبوطی سے تھام لیں اور اس کو پکڑ لیں، تاکہ ہماری زندگی وہ شریعت کے عین مطابق چلنے لگ جائے۔ آپ کو اس رسی کا کوئی بھی علم نہیں دے گا کہ وہ رسی ہے کیا چیز، ہم بتائیں گے کہ وہ اصل میں رسی کیا ہے۔ ہر آدمی آپ کو یہ کہے گا کہ تفرقے میں نہ پڑو، تفرقے میں نہ پڑو، بھائی پوری بات کرو، تفرقے میں نہ پڑو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، اور اللہ رب العزت کی جو وہ رسی ہے وہ قرآن پاک ہے، کہ آپ نے قرآن پاک کو مضبوطی سے پکڑنا ہے، قرآن پاک کی تعلیمات کو مضبوطی سے پکڑنا ہے۔ جب آپ نے قرآن پاک کو، قرآن پاک کی تعلیمات کو، پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو، آپ نے اس کو مضبوطی سے پکڑ لیا، اس کے اوپر اپنی زندگی گزار لی، آپ انشاءاللہ پردہ بھی کرنے لگ جائیں گے، گناہوں سے بھی بچ جائیں گے، نیکیاں کمانے بھی لگ جائیں گے۔ صرف ایک لڑکی کو قرآن پاک اس کے سر کے اوپر رکھ کے اس کو الوداع کہہ دینا، یہ کہنے سے وہ لڑکی کی شادی کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ قرآن پاک کی بے حرمتی ہوتی ہے۔ وہیں پہ اگر آپ اپنی اس بٹیا کو، آپ اپنی اس بہن کو، آپ اس کو تعلیمات دیں گے قرآن پاک کی، اور وہ اس تعلیمات کو جا کے اپنے گھر والوں کو بتلائے گی، سکھلائے گی، اپنے شوہر سے کہنا منوائے گی، اپنے بچوں کو بتلائے گی، اگر اس کا شوہر بے نمازی ہے تو اس کو کہے گی قرآن پاک میں بے نمازی کے بارے میں کیا حکم آیا ہے، اگر وہ شوہر زکوٰۃ نہیں دیتا تو اس کو زکوٰۃ کا کہے گی، بچوں کی تعلیم تربیت کرے گی، آپ کا گھر دنیا کے اندر ہی وہ عورت جنت بنا کے رکھ دے گی۔ اس لیے میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، آپ کو وہ کام کرنے چاہیے جس کا اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا، پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا، یا حکم نہ بھی دیا ہو تو کم از کم انہوں نے زندگی میں اس کام کو کوئی ایک آدھ دفعہ کیا ضرور ہو۔ جب ہمیں ان کی تعلیمات ایسی ملتی ہی نہیں، پھر ہمیں ان چیزوں میں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ چیز ہمیں کچھ بھی نہیں دے سکتی، نہ کوئی سزا دے سکتی ہیں، جزا تو نہیں دے سکتی، البتہ سزا ضرور دیں گی، بالکل سزا دیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ ہم ان کو دین سمجھ کے کر رہے ہیں کہ یہ بہت ضروری ہے، اس طرح کرنے کی وجہ سے لڑکی کی شادی برکتوں والی، فضیلتوں والی ہو جائے گی، حالانکہ یہ بالکل غلط کلی ہے۔ اس لیے اس سے بچا جانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مبارک سنت کو، جو شادی والی، نکاح والی سنت ہے، اس پہ صحیح طرح ہمیں جس طرح دین ہمیں حکم دیتا ہے، شریعت ہمیں حکم دیتی ہے، اس طرح عمل کرنے کی توفیق دے، نہ فضول خرچی کرنے کی توفیق دے، بلکہ اسراف سے بھی بچائے اور کم پیسوں میں اچھی شادی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دینی اور دنیاوی معلومات کے لیے اس چینل محمد اسامہ شاہ الوی کو سبسکرائب کریں۔